चंबेली के फूल की खुशबू लगाकर जिससे मिलोगे मुतासर हो जाएगा। काली भेड़ का लुआब नाफ में डालो, जिंदगी में कभी मोटापा नहीं आ पाएगा। बदन की कुव्वत में इजाफा करना है तो बकरी का दूध सोते वक्त पिया करो। लकवा हो गया है तो लकवे वाली जगह पर कीकर के फूल को रगड़ो, लकवा ठीक हो जाएगा। कद बढ़ नहीं रही तो बांस से निकले हुए पानी को अपने सर पर डालो, कद बढ़ने लगेगा। भैंस का दूध पिया करो, पट्ठे और हड्डियां पत्थर की जैसी मजबूत होती जाएंगी। कमर में दर्द रहता है तो रात की रानी के फूल को कमर पर मसला करो, आराम मिलेगा। बदन से बदबू आती रहती है तो गेंदे के फूल का तेल लगाओ, बदबू खत्म हो जाएगी। बीवी को जल्द हामला करना है तो बीवी को उबले हुए चने खिलाकर पास जाओ, हमल हो जाएगा। बांझ औरत को काजू खिलाया करो, बहुत जल्द औरत को साहिबे औलाद हो जाएगी। बातें जल्दी भूल जाते हो तो काले चने उबाल कर खाया करो, याददाश्त अच्छी हो जाएगी। हाथ पांव सुन हो जाते हैं तो हामला घोड़ी का लुआब हाथ पांव पर लगाओ, सुन नहीं होंगे। रात की नज़र कमज़ोर है तो चमगादड़ का लुआब माथे पर लगाओ, बेनाई रात की बढ़ने लग जाएगी। बदन में कमज़ोरी हो गई है तो बदन पर नारियल का तेल लगाओ, सोया करो, बदन में ताकत आएगी। सर में खुश्की है तो सर में नारियल का छिलका पीस कर डालो, सर में खुश्की ख़त्म हो जाएगी। घर से निकलने से पहले नीम गर्म पानी पी कर निकला करो, वापस आने तक दिल का दौरा नहीं होगा। बीवी के पास जाने से पहले अदरक वाला गन्ने का जूस पी लो, बीवी हमेशा राज़ी रहेगी। बीवी के पास जाते ही ख़त्म हो जाते हो तो लसूड़े खाया करो, अफाका मिल जाएगा। बदन में सुस्ती रहती है तो लीमू पानी पीकर काम शुरू किया करो, बदन में सुस्ती नहीं होगी। ठंडी चाय पीने से इंसान के बदन की जिल्द हमेशा जवान और तरोताज़ा रहती है। जिस औरत की टांगों पर बाल नहीं होते हैं, ऐसी औरत बेटे कम और बेटियां ज़्यादा जन्म देती है। जिस मर्द की टांगों पर बाल ज़्यादा होते हैं, ऐसे मर्द औरत को बहुत जल्द हमला कर देते हैं। जिन मर्दों की छाती पर ज़्यादा बाल होते हैं, ऐसे मर्दों को गोरी औरतें पसंद करती हैं। जो मर्द अक्सर खामोश होते हैं, ऐसे मर्द बला के ज़हीन और मेहनती मिजाज होते हैं। अगर बुढ़ापे में भी जवान रहना चाहते हो तो खाना उस वक्त छोड़ दो जब तुम्हारी भूख अभी बाकी हो। तरक्की के मेराज पर वही बंदा पहुंच सकता है जो आइंदा बेहतरी के लिए मौजूदा आर्जी ऐश को छोड़ दे। बुरे बंदे की सोहबत में बैठने से बेहतर है कि तुम अपने कमरे के किसी कोने में तन्हा पड़े रहो। ईमानदार बंदा वो है जिससे लोग अपनी जायदाद और दौलत और इज्जत महफूज समझें। वो बंदा अक्लमंद नहीं जो दुनिया की लज्जतों से खुश और मुसीबतों से परेशान है। ये दुनिया ज़ाहिरी तौर पर धुएं की मानंद है, जिसका वजूद आग की वजह से है, खुद इसका अपना कोई वजूद नहीं। सब्र एक ऐसा कीमती पत्थर है जो बहुत सारी परेशानियों और मुसीबतों से बचा लेता है। ज़मीर बुज़दिल होता है, जिन बुरे कामों को ये रोक नहीं सकता, उनका जवाब तलाश करता है। लोग सच्चाई पर ज़्यादा जोर लगाकर हंसते हैं और झूठ पर ज़्यादा कान लगाकर सुनते हैं। बैरूनी आंखों से इंसान मौजूदात को देख सकता है, मगर बग़ैर तालीम की रोशनी के उसकी हकीकत को नहीं समझ सकता। अगर ऊंचे पहाड़ पर चढ़ना चाहते हो तो अपने कदमों को आहिस्ता उठाओ तो मंजिल पर पहुंच जाओगे। किसी भी छोटी चीज़ को हकीर नहीं समझना चाहिए, इसलिए छोटी चीज़ें कभी कभी बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होती हैं। जो बंदा अपना दिमाग और सोच को बदल नहीं सकता, उसका दिमाग एक गंदे जौहर की मानद है। कुदरत ने दिमाग को दिल से ऊंची जगह दी है, इसलिए जज्बात को हर हालत में तमीज़ के ताबे में रखना लाबदी है।
دوست کا عیب دوست پر ظاہر کرنا حق دوستی ہے، مگر اس کو سر عام بیان کرنا بے وفائی ہے۔ علم کے 3 حرف ہیں: جاننا، کام کرنا اور ان دونوں میں حق کو ذہن نشین رکھنا۔ مشکلات کو دور کرنے، خواہشات کو دبانے اور مصیبتوں کو برداشت کرنے سے انسان طاقتور اور مضبوط بنتا ہے۔ بہادری کیا ہے؟ نہ ڈر ہو کر بڑی سے بڑی مصیبت اور مشکل کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار رکھنا۔ جب ایک عالم سے لغزش ہوتی ہے تو ساری کائنات اور عالم لغزش میں پڑ جاتا ہے۔ سخت مزاجی اور تند خوئی کی عادت نہ کریں، ضبط اور تحمل کو اپنا شعار بنائیں۔ اپنے غلبہ اور قوت کی ہوس کرنا شیطان کا مکروہ فریب ہے اور غضب کی اطاعت سراسر ندامت و نافرمانی ہے۔ بعض اوقات گھر کا بڑا فرد گھر کے معاملات اتنے الجھا دیتا ہے کہ انہیں سلجھانے کا کوئی موقع نہیں ملتا۔ بات کرتے ہوئے اگر غصہ آ جائے تو غصہ کی مقدار اتنی رکھو جتنا کھانے میں نمک استعمال کرتے ہو۔ سچ بولنے میں 2 بندوں کی ضرورت پڑتی ہے، ایک جو سنے اور وہ ایک جو بولے۔ اس شخص سے صفا یا گانگی طلب نہ کرو جس پر غصہ ہو اور جس سے غداری کی ہو، بو آئے اس سے وفا کی ہرگز توقع نہ رکھ۔ دنیا میں رہتے ہوئے آخرت کی فکر کرنا اور موت کی تیاری کرنا ایک افضل عبادت ہے۔ دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو صرف ایک کام کرو، یعنی تم باعمل بن جاؤ، باتیں کم اور عمل زیادہ کرو۔ دنیا میں کسی بھی بندے کا حافظہ ایسا تیز نہیں ہوتا جیسا قرض خواہوں کا ہوتا ہے۔ اصل علم وہ ہے جس کے پھیلانے سے لوگوں سے داد اور دعا وصول کرنے کی امید نہ رکھی جائے۔ اگر کسی بندے کے دل سے جہالت دور نہیں ہوتی تو نظریں نذرانے، دعا اور قربانیاں سے بیکار ہیں۔ اگر تم وہ کرتے ہو جو تمہیں نہیں کرنا چاہیے تو وہ تم کو سہنا پڑے گا جو تمہیں نہیں سہنا چاہیے۔ اپنے دوستوں میں حسن کو تلاش کرو، واقف کاروں میں کردار اور دشمنوں میں دماغ۔ رات کو جلد سو جانا اور صبح کو جلد اٹھ جانا صحت کے لیے خوشحال ہے۔ کم کھانا اور کم بولنا لمبی عمر کا دراز ہے۔ اصل علم وہی ہوتا ہے جو تمہیں علم کرنے پر مجبور کرے۔ ایسا کوئی علم نہیں ہوتا جو عمل نہ کروائے۔ تم اپنی عبادت پر ثواب کی آرزو سے بچتے رہو، کیونکہ اس کا مردود ہونا مقبول ہونے کی نسبت اقرب ہے۔ جو بندہ اچھی کتابیں پڑھنے کا شوق نہیں رکھتا وہ معراج انسانی سے گر چکا ہے۔ علم عالم کی زندگی میں اطاعت کا پھل دیتا ہے اور اس کی موت کے بعد اچھے نتائج دیتا ہے۔ پسند کی عورت چاہتے ہو تو اس کے بائیں کان کے سراغ میں انگلی ڈالو، وہ عورت تم پر عاشق ہو جائے گی۔ تقویٰ کے ساتھ کوئی عمل قلیل نہیں ہوتا، اور جو عمل قبولیت کو پہنچ جائے وہ قلیل کیسے ہو سکتا ہے؟ آدمی کی صداقت اس کی مروت کے موافق اور اس کی صیانت کی اس کی دیانت کے مطابق ہوتی ہے۔ اگر ہم اپنے بدن کے ظاہری گھاؤ پر مرہم رکھتے ہیں تو روحانی گھاؤ کا علاج کیوں نہیں کرتے؟ اس وقت غم کر لینا چاہیے جب مسرت حد سے زیادہ بڑھ جائے۔ زیادہ ہنسنے پر غم قریب آتا ہے۔ غلطی سے کوئی فیصلہ بھی ہو جائے تو اس کی ذمہ داری سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ جو دل لوگوں کے خوف سے مبرہ ہوتے ہیں، نیک نامی اور شہرت انہی کے حصے میں آتی ہے۔ جو سمجھانے کے باوجود برائی کرنے سے باز نہیں آتا، اس کے باطن میں خباثت بھر ہوتی ہے۔ انسان ٹھیک اس حد تک فہم بنتا ہے جس حد تک وہ انسانی بہبود کے لیے محنت کرتا ہے۔ 2 چیزیں ایسی ہیں جن سے ہمیں کبھی دستبردار نہیں ہونا چاہیے: مہربانی اور عاجزی۔
محنت کیے بغیر کبھی دولت حاصل نہیں کر پاؤ گے۔ راتوں رات امیر بننے کے پیچھے بہت لمبی رات ہوتی ہے۔ کھانا کھاتے وقت اپنے پیٹ کا تحفظ کو لازمی پکڑو، ورنہ وقت سے پہلے ہی اس دنیا سے رخصت ہو جاؤ گے۔ اگر کسی شخص کے دل سے جہالت دور نہیں ہوتی تو نظریں، نذرانے، دعائیں اور قربانیاں سب بیکار ہیں۔